यूके पुलिस ने 46 साल पाकिस्तानी आदमी उमर फारूक को हेथ्रू एयरपोर्ट पर लैंड करते ही गिरफ्तार कर लिया है। ये 19 साल पहले यूके में एक ऐसा घिनौना जुर्म करके पाकिस्तान भाग आया था कि अब इसको पता था कि बहुत अरसा हो चुका है तो वापस जाना चाहिए। इसने आखिर किया क्या था, और इसके जो ऑलरेडी 3 साथी भी इसके साथ थे वो 13.5 साल कैद की सजा काट चुके हैं। तो ये जनाब अब पकड़ा गया है। इसकी तमाम तफसीलात जो है ना वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लेकिन इसी वीडियो में एक और मैं छोटी सी खबर और अहम खबर आपके साथ शेयर करूंगा कि जिनके पास यूरोप के पेपर्स हैं, कार्ड है, टीआरसी कार्ड है उनके पास, और वो कुछ ऐसी गलतियां करना शुरू हो गए हैं जिससे ना सिर्फ उनकी सारी मेहनत जाया होने लगी है बल्कि जेल की सलाखों के पीछे भी जाने लगे हैं। जब वो कुछ ऐसी हरकतें करते हैं, वो क्या हरकतें कर रहे हैं और क्या उसका नतीजा सामने आ रहा है, ये भी आपको एक मिसाल और एक ताजा तरीन वाकया शेयर करूंगा। तो इसलिए वीडियो को जरा एंड तक देख लीजिएगा, अहम चीजें इसमें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उमर फारूक नामी 46 साल पाकिस्तानी आदमी। ये जनाब इस वक्त यूके पुलिस की हिरासत में है और इसका चालान पेश करके अदालत में पेश किया जाएगा। 13 जनवरी 2026 को इसको गिरफ्तार किया गया है, यानी अभी तकरीबन थोड़े दिन पहले इसको गिरफ्तार किया गया है। इसने जुर्म किया था 15 जनवरी 2007, तो पकड़ा गया एग्जैक्ट 19 साल बाद। 2007 में ये जुर्म था क्या? अच्छा, इसकी तफसील मैं आपको बता देता हूं थोड़ी सी, फिर आपको स्टोरी समझने में आसानी होगी। 2007 को यानी कि 12 जनवरी को जुमा था। 12 जनवरी 2007 को जुमा था और यूके में एक इलाका है वो वर्टन, वहां की एक मस्जिद थी, जामिया मस्जिद, और वहां पर दो ग्रुपों का, दोनों मुसलमान ग्रुप से, और उनका आपस में झगड़ा हो गया। काफी देर से आपस में इनकी जो है ना वो चुपकलिश जारी थी, लेकिन जुमा की नमाज जो ही खत्म हुई तो उसके बाद वहां पर जनाब छुरियां चाकू चल गए और बहुत सारे लोग जख्मी भी हुए, भगदड़ भी मची। ये वाकया उस वक्त भी मीडिया में आया था 2007 में, 12 जनवरी बरोज जुमा 2007। तो उस वाकये में कोई जान से तो नहीं गया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बड़ी बदनामी हुई। पूरे मीडिया ने इसको उछाला कि जी मुसलमान अपने ही मस्जिद के मामलात को लेके लड़ पड़े हैं और पूरा इलाका मस्जिद का मैदान जंग बन गया। उसके बाद ये हुआ कि 12 जनवरी 2007 को ये वाकया हुआ। 15 जनवरी 2007, 15 जनवरी को एक अतीकुर रहमान नामी 18 साल लड़का जो कि उस झगड़े में शायद इन्वॉल्व था, वो भी, तो वो खेल रहा था, यानी स्नूकर स्नूकर खेल रहा था गली में, और कुछ लोग जो है ना वो उसको पता चला कि बाहर आए हैं। अब अतीकुर रहमान को पता था कि 3 दिन पहले जुमे के रोज झगड़ा हुआ था और लोगों को पता होता है, कम्युनिटी के लोगों को आपस में, तो वो बहुत जो है ना वो डर गया कि शायद जो है ना वो बाहर ऊंची ऊंची जो बोल रहे हैं या धमकियां लगा रहे हैं, शायद मेरे लिए आए हैं। तो वो लड़का जो है ना भागकर छुप गया, दूसरी दुकान थी एक साथ, उसके अंदर छुप गया। लेकिन ये जनाब जो नौजवान जिनके मैं आपको नाम बताने लगा हूं, इन्होंने उसको घसीट कर बाहर निकाला और इतना मारा कि वो फुटपाथ पर ही जो है ना उसका सर खोल दिया उन्होंने, और वो जख्मों की ताब ना लाते हुए दुनिया छोड़ गया। अब जो लोग इसमें शामिल थे, 4 लोग जो है ना उन पर मुकदमा दर्ज हो गया। चारों में से थे जनाब बिलाल जमान, उम्र 21 साल। ये 21 साल उम्र इसकी उस वक्त थी 2007 में। अच्छा, इसके अलावा दूसरा जो नौजवान था मुलजम था वो था उस्मान अली, उम्र 20 साल, और तीसरा था गौर रहमान, इसकी उम्र थी 26 साल, यानी कि 2007 में, और चौथा था उमर फारूक जो कि पाकिस्तान भाग आया था, इसकी उम्र थी उस वक्त 26 साल। तो अभी जनाब इसकी जो है तकरीबन 40-45 साल उम्र है। अच्छा, ये जनाब तीनों जो है ना, जो बिलाल, उस्मान और गौर रहमान, ये तीनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। तीनों का चालान जो है ना वो पेश किया गया और चलते रहे केसेस। 1 साल बाद इनको तीनों को 13.5 साल जेल की सजा हो गई। समझ आ गई? चौथा जो उमर फारूक था, जो मेन मुलजम, वो वहां से भागा हुआ था और पाकिस्तान भाग के आ गया था। तो पुलिस ने बड़ी कोशिश की उसको ट्रेस करने की, क्योंकि जब कोई इस तरह का घिनौना जुर्म होता है ना यूके में, खास तौर पर मर्डर किसी का हो जाता है, तो उस वक्त फिर पुलिस जो है ना उस वक्त तक आराम से नहीं बैठती, ना ही उस केस को क्लोज किया जाता है जब तक वो मुलजम ना पकड़ा जाए, खा उसके लिए उनको 50 साल भी इंतजार करना पड़े। देखा ना, 19 साल बाद उन्होंने पकड़ लिया। अब जनाब ये जो लड़का था उमर फारूक, ये अभी 19 यानी कि 13 जनवरी को पकड़ा गया। ये यहाँ से गया था उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान से ये जनाब यूके के लिए चोरी छुपे दाखिल हो रहा था। मतलब है कि शायद अब मेरा सिस्टम में नाम शाम नहीं होगा,
تو یہ جناب جب ہیتھرو ایئرپورٹ پر پہنچا تو آلریڈی جناب اس کا نام سرخ لفظوں میں لکھا ہوا تھا سسٹم میں. انہوں نے جناب اس کو بٹھا لیا, پولیس کو بلایا اور یہ بندہ پکڑا گیا. ابھی یہ بالکل تازہ واقعہ ہے اس کی گرفتاری کا. جو اس نے کام کیا تھا وہ 19 سال پہلے تھا. تو اب اس کو عدالت میں پیش کیا جائے گا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو بھی سنگین سزا کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ایک تو یہ ملک سے فرار رہا, اس نے اپنے آپ کو قانون کے حوالے نہیں کیا, اور دوسرا جناب جو مرڈر ہوا تھا اس میں یہ بھی انوالو تھا. تو اب اس کی سزا ہو سکتا ہے کہ ان تینوں سے زیادہ ہو, لیکن یہ کل کو کورٹ ہی بتا سکتی ہے. تو یہ ایک چیز جو ہمیں اس ویڈیو سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جناب کوئی ایسا کام کر کے تو قانون کی نظروں سے بچ سکتے ہیں, اور وہ بھی باہر کے ملک میں, تو ایسا آپ کا وہم و گمان ہے. ایسا صرف آپ سوچ ہی سکتے ہیں, حقیقت میں ایسا نہیں ہے. میں نے اکثر اپنی ویڈیو میں ذکر کیا ہے کہ کوئی بندہ اگر جرم کر کے یا یو کے میں یا کسی دوسرے ملک میں بھاگ جائے تو کتنی دیر بھاگ سکتا ہے. زمین تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور پولیس جو ہے نا, اگر تجھے کوئی ایگزیکٹلی پتا ہونا تو وہ انٹرپول کے ذریعے بھی بندے کو بلا سکتی ہے. تو یہ جناب اب عمر فاروق نامی آدمی یہ رگڑے چ آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے, اور جب اس کی جو بھی جزا سزا کا فیصلہ کیا جائے گا ڈیفینیٹلی ہم آپ کو اس سے بھی ضرور باخبر رکھیں گے, جیسا کہ ہمارا کام ہے. تو اب آئیں گے ہم اس دوسری خبر کی طرف جو کہ بڑی ہی اہم ہے ان لوگوں کے لیے, خاص طور پر یہ بڑی اہم ویڈیو ہے جو یورپ میں رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں یعنی چند ہفتے پہلے ایک لاہور ایئرپورٹ پر آدمی جو کہ اسپین کا, جس کے پاس اوریجنل ریزیڈنٹ کارڈ تھا, اس کو انہوں نے آف لوڈ کیا اور بعد میں اس کو انہوں نے گرفتار کر لیا. اسپین سے آیا تھا بندہ اور بڑے فخر سے آیا ہوگا کہ میرے پاس تو اوریجنل کارڈ ہے, لیکن اس نے حرکت کیا کی وہ ذرا میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ بندہ مہران علی اس کا نام ہے. یہ جا رہا تھا یہ پاکستان آیا ہوا تھا اور پاکستان سے واپس اسپین جانے لگا تھا. تو جب یہ امیگریشن کے کاؤنٹر پر لاہور ایئرپورٹ پر گیا تو انہوں نے اس کا جو پاسپورٹ دیکھا نا, تو اس پر تصویر میں تھوڑا سا ان کو شک لگا کہ یہ جو بندہ ہمارے سامنے کھڑا ہے جس نے ہمیں پاسپورٹ دیا ہے, یہ تصویر اس کی نہیں لگ رہی. تو انہوں نے جناب اس سے کچھ کویسچننگ کی, لیکن بعد میں جب اس کو ایک سائٹ پہ کر کے دیکھا تو یہ چوری جو چور جو ہے نا پھڑیا جاتا ہے نا, تو تھوڑا سا وہ کانپنا شروع ہو جاتا ہے یا اس کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں. تو انہوں نے اسے جب پوچھا تو پھر اس نے جو سٹوری سنائی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں, جو ایف آئی اے نے اپنی ویب سائٹ پر بھی اپلوڈ کی تھی یہ کہانی, ٹھیک ہے, جیسا کہ آپ سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں. تو ایف آئی اے نے اس حوالے سے ایک مکمل تفصیل جاری کی ہے, میں ایز اٹ از پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں. یہ جی ایف آئی اے امیگریشن کی بروقت کاروائی, بھائی کے پاسپورٹ پر بیرون ملک جانے کی کوشش ناکام, مسافر گرفتار. ایف آئی اے امیگریشن لاہور نے مسافر کو جعلی شناخت پر بیرون ملک روانگی کی کوشش کے دوران آف لوڈ کر دیا. مہران احمد نامی مسافر پرواز نمبر کیو آر قطر ایئرویز 629 کے ذریعے اسپین جا رہا تھا. مسافر کا تعلق گجرانوالہ سے ہے. مسافر امیگریشن کلیئرنس کے دوران شناخت کے لیے جو پاسپورٹ پر تصویر تھی وہ اوریجنل اس کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی تھی. مسافر نے بعد میں اعتراف کیا کہ وہ خود اسپین کا رہائشی اور ماضی میں اپنے پاسپورٹ پر سفر کر چکا ہے. مسافر نے اعتراف کیا کہ وہ خود ملزم نے مزید انکشاف کیا کہ اس نے آن لائن, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل میں ہوا کیا تھا. اس نے آن لائن پاسپورٹ جو ہے نا وہ رینیول کے لیے اپلائی کیا تھا, اور جب اس نے آن لائن کیا تھا, آپ کو پتا نا کہ اس وقت تصویر آپ کوئی بھی اپلوڈ کر دیں تو لیکن جال سازی ہو جائے گی نا, پکڑا جائے گا. اس نے سوچا کہ میری اور میرے بھائی کی شکل ملتی ہے تو میں پاسپورٹ جو اپنا یعنی کہ اوریجنل بندہ جو ہے وہ اپنا پاسپورٹ آن لائن اس نے اپلائی کیا اور تصویر لگا دی اپنے بھائی کی, کہ تاکہ میں جب چلا جاؤں گا تو وہاں سے اس کو پاسپورٹ اپنا ریزیڈنٹ کارڈ بھیج دوں گا اور یہاں سے یہ پھر اسپین آ جائے گا. دیکھنے میں تو یہ بڑا آسان آئیڈیا نا, لیکن اتنے جڑے بیٹھے نا وہ اسے کام بھی تنخواہ لیندے نے کہ جناب شکلاں پچھان دینے, تصویراں پچھان دینے. اچھا, اس بندے نے جناب وہ جو ہے نا پاسپورٹ وہ تو بنوا لیا اور آ گیا پاکستان. یہاں سے وہ جانے لگا بھائی کے پاسپورٹ پر, وہاں جا کے اس پہ اسٹیمپ لگوا لیتا ہوں اور وہاں جا کے جناب اس کو میں واپس بھیج دوں گا, لیکن پکڑا گیا. اب یہ دیکھیے گا کہ اس نے اپنا کیریئر بھی تباہ کر لیا. ایک بندہ ڈنکی لگا کے آج سے تقریباً 10-15 سال پہلے گیا ہے یورپ کے راستے, ترکی کے راستے, مصیبتیں برداشت کرتے ہوئے, اور بالآخر اس نے اسپین جا کے پیپر لے لیے ہیں کئی سالوں بعد. اب اس کو وہ پیپر شاید ہضم نہیں ہو رہے, اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں اپنے بھرا نو تے لیانا. حالانکہ ایسا ممکن نہیں ہے یار, یہ دور ٹیکنالوجی کا دور ہے. ایک دور ہوگا شاید جب ٹیمپرنگ کر کے آپ باہر جا سکتے تھے. لوگ امریکہ بہت زیادہ گجرات سے گئے ہیں جنہوں نے پاسپورٹ کے پورے ورق جو ہے نا تبدیل کیے تھے, ویزے لگے ہوئے پاسپورٹ کے. اب ایسا نہیں ہوتا.
ठीक है ना। अब टेक्नोलॉजी है और एक सेकंड में जो ना पता चल जाता है कि कौन सा बंदा 2 नंबरी के साथ जा रहा है। तो मेहरान अली को जनाब उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। अच्छा, उसे ये नहीं पता चला जो गलती की है कि जो बंदा यानी कि इसका भाई जब जाएगा, इसका चले वो ये इनका प्लान कामयाब भी हो जाता है। मेहरान अली चला जाता है बाहर, वहां से जाके इसको अपना स्पेन का कार्ड और पासपोर्ट अपने भाई को भेजता है। यहाँ भाई जो है वो जाएगा एयरपोर्ट पर पासपोर्ट और वो कार्ड लेके। तो उन्होंने इमिग्रेशन वालों ने जब इसका पासपोर्ट स्कैन करना ना, जो कि हर एक का वो करते हैं, तो उससे हिस्ट्री निकल आती है कि ये बंदा कितनी बार पाकिस्तान आया, कितनी बार गया। बेशक एक्सपायर पासपोर्ट भी हो, पूरी डिटेल आ जाती है कंप्यूटर पर उस आदमी के सामने। तो उन्होंने कहना था कि ये बंदा तो पाकिस्तान आया ही नहीं है स्पेन से, क्योंकि साथ स्पेन का कार्ड भी इसने दिखाना था ना कि देखा जी मैं स्पेन का, ये जो भाई है पाकिस्तान वाला, उसने कहना ये मेरा स्पेन का कार्ड है, ये मेरा पासपोर्ट है और मैं वापस जा रहा हूँ, छुट्टियां गुजारने आया हुआ था। लेकिन इसे ये नहीं पता था कि उनके रिकॉर्ड में तो आप पाकिस्तान आए ही नहीं हो, तो वापस कहां से जा रहे हो, फिर भी पकड़े जाना था। लेकिन ਇਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜ਼ੇਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਏ 2 ਨੰਬਰੀ ਦਾ प्लान, तो ना करो। ऐसे नहीं चलती अब 2 नंबरियां, ऐसे नहीं चलती। अगर ऐसे हो तो जितने लोग स्पेन में बैठे हैं या यूरोप में बैठे हैं, उतने ही लोग पाकिस्तान से वो भगवा सकते हैं। चले अपने भाई को ना भी बुलाए, 50-50 60-60 लाख रुपया लोग देने को तैयार है, 80-80 लाख लोग देने को तैयार है, वो तो ऐसा आम कर सकते हैं। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। तो ये चीज़ें जो है ना वो डिस्कस करते हैं, बड़ी अहम वीडियोस होती हैं, बड़ी अच्छी चीज़ें होती हैं। आप इनको ये समझ लें, कुछ कहते हैं ये अच्छी वीडियो नहीं होती, तो को बुरी ही खबर ने, आपकी मर्जी। हम तो ये चीज़ें जो दिखाते रहेंगे, समझाते रहेंगे कि भाजी 2 नंबरियां ना करो, अपना अपनी फैमिली का मुस्तकबिल बर्बाद ना करो। जहाँ रहे खुश रहें और उसे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।